इस वक्त पाकिस्तान में चल रही है, जो बाइडन का एक स्टेटमेंट है। अमरीकी सदर का स्टेटमेंट पाकिस्तान के बारे में इसको फेंका नहीं जा सकता और उनका कोई भी स्टेटमेंट बिला वजह होता नहीं है। बड़े लंबे अरसे से वो पाकिस्तान के बारे में बात करने से गुरेज भी कर रहे थे। जो बाइडन वही सदर है जिसने बड़े लंबे अरसे तक आपके साथ बात भी नहीं की टेलीफोन पे, और इनखला में पाकिस्तान की शदीद ज़रूरत होने के बावजूद जो बाइडन ने अपने आप को काट कर रखा पाकिस्तान से, और इसके बारे में ना प्राइम मिनिस्टर से बात की ना किसी और से की। तो अब वो कह रहे हैं दुनिया के जो खतरनाक तरीन ममालिक हैं, पहला हिस्सा ले लेते हैं सिर्फ, उनमें पाकिस्तान है, या पाकिस्तान दुनिया का खतरनाक तरीन मुल्क है। क्या आप इस वक्त इस स्टेटमेंट से एग्री करते हैं पार्शली, अगर इसको आप देखें? देखिए इमरान, पहले तो हमारी सारी कौम को एक चीज समझनी है कि ये इन्होंने जब शोर मचाया ना कि जी पाकिस्तान आइसोलेट हो गया और मेरी गवर्नमेंट की फॉरेन पॉलिसी बहुत बुरी थी और अब हम रीसेट करने जा रहे हैं, तो पहले तो ये क्लैरिटी हो जाए कि ये जो रीसेट करने जा रहे थे, यानी हमने जो आइसोलेट किया था और इन्होंने पाकिस्तान को मेन स्ट्रीम में लेके आना था, यही इन्होंने शोर मचाया ना शुरू में। तो ये जो स्टेटमेंट आई है, ये स्टेटमेंट के दो पहलू हैं। एक के इन्होंने जितनी भी कोशिश की उनको खुश करने की अमरीकनों को, उन्होंने पाकिस्तान को उधर ही रखा जो उनकी फॉरेन पॉलिसी के मुताबिक पाकिस्तान को वो चाहते हैं, क्योंकि उनकी फॉरेन पॉलिसी में इस वक्त हिंदुस्तान उनका स्ट्रेटेजिक एलाय है। तो पाकिस्तान जितनी भी उनकी खिदमत करेगा, वो ये ना समझे कि वो हमें एकदम ओवरनाइट कि जी हमारे जाके बड़ी उनके पैरों में गिर गए हैं हमारे फॉरेन मिनिस्टर, या यहाँ से जो जितने भी शहबाज शरीफ भी गया वहाँ उसने मांगा भी कि जिन्हें पैसे चाहिए मर गए, लुट गए। इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो अपने इंटरेस्ट के मुताबिक अपनी फॉरेन पॉलिसी बनाते हैं। मेरा पॉइंट ये है कि हमें अपने इंटरेस्ट के मुताबिक बनानी चाहिए पॉलिसी। मैं इनसे मुख्तलिफ हूँ, और अगर हमें कई दफा उनके सामने खड़ा होना पड़े अपने इंटरेस्ट के लिए, हमें होना चाहिए, क्योंकि मुझे लोग इलेक्ट करते हैं पाकिस्तान के लोगों के मफादात की तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए। मुझे अमरीकी की इंटरेस्ट के लिए नहीं लोगों ने मुझे चुना हुआ। हमारे जो हुक्मरान है बदकिस्मती से, वो ये समझते हैं कि अगर आप उनसे बड़े अच्छे बनेंगे, उनके सामने गिर जाएंगे, उनकी जंग में शामिल हो जाएंगे, अपने लोगों को कुर्बान कर देंगे उनकी जंग में, तो शायद आपसे वो अच्छे हो जाएं। ऐसे नहीं है। और दूसरी जो इसमें पहलू जो मुझे लगा है कि हमारे वो पाकिस्तान को खतरनाक तरीन मुल्क करार दे रहे हैं, जो उसके अंदर न्यूक्लियर की उन्होंने बात की है। एक्चुअली तो ये दूसरा पोर्शन है कि हमारा मुल्क एक ऐसा मुल्क है जहां इस्तेहकाम नहीं है और न्यूक्लियर पावर हैं। लेकिन दुनिया में जितने भी मुल्क हैं एटमी मुल्क, वहां पे अगर इस्तेहकाम की आप बात करें तो क्या पाकिस्तान से उनका फर्क नहीं है? नहीं, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि देखें, ये असल में ये एक देर से एक कैंपेन चल रही है पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के खिलाफ। मैं तो जब इंग्लैंड में क्रिकेट खेलता था, मुझे तब का याद है कि इस्लामिक बॉम्ब कहा जाता था पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को। किसी ने ये नहीं कहा कि इजराइल का जो न्यूक्लियर बॉम्ब है वो जूश बॉम्ब है, लेकिन इसको इस्लामिक बॉम्ब उन्होंने, और इंडियन का जो है वो हिंदू बॉम्ब है, वो कभी नहीं कहा किसी ने। लेकिन वो एक कैंपेन थी, और इसके पीछे मगरबी ऑडियंस के लिए ये था कि मुसलमान बड़े गैर जिम्मेदार टाइप लोग हैं, ये फनेटिक्स हैं, ये फंडामेंटलिस्ट हैं, तो इनके हाथ में अगर बॉम्ब आ गया तो दुनिया को खतरा है। इसके पीछे पूरी एक प्रोपेगेंडा कैंपेन थी। पोर्टेड गवर्नमेंट आई तो मैंने तब एक बात कही समी इब्राहिम के प्रोग्राम में, मैंने तब कहा कि ये जिस तरफ लेके जा रहे हैं पाकिस्तान को, इनमें ना अहलियत है, क्योंकि ये बैंकरप्ट मुल्क हमें छोड़ के गए थे। अब जो हमें मुल्क छोड़ के गए थे 2018 में, आप मुझे बताएंगे जो हम अप्रैल 2022 को ये जब आए हैं, जरा सिर्फ मुआवजा कर लें कि ये क्या छोड़ के गए थे, जब तेल इंटरनेशनल मार्केट में आधी कीमत का था। हमें असल मुश्किलात पड़ी हैं क्योंकि तेल दुगना हो गया। उसके बावजूद हम किधर छोड़ के गए थे पाकिस्तान को, ये किधर छोड़ के बैंकरप्ट करके गए थे। अब मैं जैसे ये वापस आए, जैसे इनकी स्टेटमेंट्स आई, रुपया गिरना शुरू हो गया, पैनिक आ गई, सबको नजर आ गया कि आप ये नीचे जा रहे हैं। और मैंने पूरी तरह एस्टेब्लिशमेंट को समझाया था कि अगर आपने ये चेंज आने दिया
یہ سنبھال نہیں سکیں گے, اکانومی بکھر جائے گی. شوکت ترین کو میں نے بھجوایا, میں نے کہا آپ بھی ان کو سمجھائیں کہ کیونکہ وہ روک سکتے تھے, اگر آپ نے یہ نہ روکا یہ سنبھال نہیں سکیں گے. تو جب میں نے یہ کہا کہ اب پاکستان یہ جس طرف لے کے جا رہے ہیں پاکستان کو ڈیفالٹ کی طرف لے کے جا رہے ہیں, اور جب اگر ملک خدا نہ خواستہ ڈیفالٹ کر جائے اس کے, اور ابھی بھی ہم بچا سکتے ہیں, لیکن اگر وہ ڈیفالٹ کر گیا تو اس کے بعد ہمارے پاس جو ہمیں بیل آؤٹ کرے گا, جو ہمیں نکالے گا ڈیفالٹ سے, وہ ہمارے سے بڑی بھاری قیمت مانگے گا. اور مجھے جو خطرہ ہے, یہ اسلامک بوم کے پیچھے جو پڑے ہوئے ہیں, مجھے خطرہ یہ ہے کہ یہ ہمارے سے جو قیمت مانگیں گے, ہماری جو نیشنل سیکیورٹی ہے. تو یہ آپ کو حادثاتی طور پر نہیں اسٹیٹمنٹ لگتا, آپ کو لگتا ہے یہ ایک منصوبے کا حصہ ہے, ہم وہاں تک پہنچے ہیں؟ نہیں, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر منصوبہ نہیں بھی ہے تو اس طرح کی بات کرنی پاکستان کے متعلق, جب انہوں نے ری سیٹ کر دیا ہمارے تعلقات امریکہ سے. ابھی آرمی چیف گئے تھے, بلاول نے بہت ٹائم گزارا ہے, آپ کے شہباز شریف صاحب کی ملاقات ہوئی, سارے, اور جس نے تصویر بھی کھنچوائی کھڑے ہو کے خوشی خوشی, لیکن اس سے فرق نہیں پڑا. کیونکہ اگر یہ سٹیٹمنٹ آ رہی ہے, اب میں جب پرائم منسٹر تھا, آپ مجھے بتائیں کبھی اس طرح کی سٹیٹمنٹ آئی تھی؟ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ایک دفعہ پاکستان کے خلاف سٹیٹمنٹ دی کہ ہم افغانستان میں ڈبل گیم کھیل رہے ہیں. میری ابھی بھی ٹویٹ ہے, ابھی بھی دیکھ لے کہ میں نے اس کو پرائم منسٹر ہوتے ہوئے جواب دیا تھا. لیکن وہ ریسپیکٹ کرتے. میں ایک اور اپنی قوم کو بتانا چاہتا ہوں, دیکھیے یہ جو ویسٹرن ڈیموکریٹک مائنڈز ہے نا, وہ جب آپ اپنے ملک کی مفادات کی جب آپ حفاظت کرتے ہیں, جب تحفظ کرتے ہیں, جب آپ کہتے ہیں کہ ہم نے روس سے, جو ہندوستان کہہ رہا ہے کہ ہم روس سے سستا تیل لیں گے کیونکہ ہمارے ملک میں غربت ہے, آپ کا خیال ہے کہ وہ ہندوستان سے تعلقات توڑ دیے ہیں؟ وہ رسپیکٹ کرتے ہیں ہندوستان. ان کا فورن منسٹر, میں تو حالانکہ وہ ہندوستان کا فورن منسٹر ہے, لیکن میں تو اس کو ایڈمائر کرتا ہوں جس طرح سب کے سامنے, یعنی آزادی اور خود مختاری کی ساری عزت کرتے ہیں. نہیں, اپنی دیکھیں نا, آپ اپنی عزت کریں گے تو دنیا آپ کی عزت کرے گی. تو جب آپ ان کے سامنے لیٹ جاتے ہیں, وہ ڈو مور کرواتے ہیں آپ سے. ہمارے ایٹمی اثاثوں کو اس وقت ڈسکس کیا امریکی صدر نے جس وقت عالمی اداروں کی رپورٹ کے مطابق آپ کے ڈیفالٹ ہونے کا خطرہ 10% سے بڑھتا 81% تک پہنچ گیا ہے. اس وقت کیا جب 60% آپ کے ساورن بانڈز جو ہیں وہ پچھلے چند مہینوں کے اندر گر گئے ہیں, اور بین الاقوامی ادارے بھی اور ان کے جو ایکسپرٹس ہیں وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان آن دا برنک آف دا ڈیفالٹ کھڑا ہے. اس وقت ایٹمی اثاثے کو ڈسکس کرنے کا ان کو جوڑ کر دیکھنا چاہیے یا الگ الگ؟ مجھے جب میں نے یہ سمیع ابراہیم کے پروگرام میں بہت پہلے بڑا شور مچ گیا تھا پاکستان, مجھے انہوں نے اسمبلی میں کہا میرے اوپر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. میں ایک پولیٹیکل لیڈر ہوں, میرا جینا مرنا پاکستان میں ہے, میں نے ملک سے باہر نہیں بھاگ جانا. میرے کوئی لنڈن میں فلیٹس نہیں ہیں, میرے کوئی بات پراپرٹیز نہیں جیسے زرداری اور خاندان اور شریف کیا ہے, ان کا تو سارا ٹبر باہر بیٹھا ہوا ہے. میرا یہاں جینا مرنا ہے. میں ایک جو اندر سے سمجھتا ہوں سسٹم, 3.5 سال پرائم منسٹر رہ کے میں ان کو اپنی اسیسمنٹ دے رہا تھا کہ یہ خطرناک, یہ جو آ گئے لوگ, یہ اپنی اسٹیبلشمنٹ کو بتا رہا تھا کہ آپ اگر نہیں, آخر میں سارا ملک دیکھتا ہے طاقت جس کے پاس ہے, آپ کے پاس طاقت ہے, آپ دیکھ رہے ہیں ملک کدھر جا رہا ہے. تو ابھی جن کا کام ہے نیشنل سیکیورٹی, اور نیشنل سیکیورٹی کی پہلی پالیسی میری گورنمنٹ نے بنائی تھی, اور نیشنل سیکیورٹی کی پالیسی میں ہم نے پہلی دفعہ کہا کہ نیشنل سیکیورٹی صرف ملٹری سٹرینتھ پہ نہیں ہوتی, اکنامک سٹرینتھ پہ بھی ہوتی ہے. ہم نے وہ پالیسی, تو جب آپ دیکھ رہے ہیں اکانومی نیچے جا رہی ہے, تو اس سے اینڈ میں کیا ہونا ہے, ہم نے کیا ہمارے پاس بیچنے کے لیے رہ جائے گا جب اگلا ہم ڈیفالٹ پہ دنیا کی نظریں دنیا وہیں پہ آئے گی. اسرائیل کو, انڈیا کو, امریکہ کو جو چیز پسند ہے, جو دشمن چاہتے ہیں, وہ جو دشمن چاہتے ہیں کہ پاکستان کو, اب دیکھیں نا یوکرین کے اندر اب وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اس دنیا نے کہا کہ جناب ہم اپنے نیوکلیئر ایسٹس دے دیں, تو آج اگر ہم ان کے پاس نیوکلیئر ایسٹس ہوتے تو ہم بچے ہوئے ہوتے. ایک ڈیٹرنس ہوتی ہے اور اس کے ذریعے وہ وہاں پہ ہولڈ کر لیتے. اچھا سر, غم و غصہ آیا آپ کو اس پہ جو بائیڈن کا سٹیٹمنٹ ہے؟ کیونکہ غم و غصہ قوم میں تو بہت ہے اس بارے میں. دیکھیں نا, میں شروع سے ان کو کہتا رہا کہ میں ویسٹرن مائنڈ کو سمجھتا ہوں. آپ نے اگر اپنی عزت کروانی ہے, پہلے اپنی عزت خود کریں. جس طرح یہ جا کے بے شرمی سے ان کے پیروں میں گرے ہیں, اور جس طرح انہوں نے, یعنی
शहबाज शरीफ कहता है जी ऐसे तो साइफर आते रहते हैं। सोचो इनको शर्म नहीं आती, किसी बनाना रिपब्लिक के अंदर भी एक अमेरिकन अंडर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट पाकिस्तान के एम्बेसडर को, किसी भी एम्बेसडर को कहे कि अपने प्राइम मिनिस्टर को हटा दो, और हटाओगे तो माफ कर देंगे, क्योंकि उन्हें पता था दूसरा ये शहबाज शरीफ बैठा हुआ है कहीं। और कोई, मैं अपने मुल्क के ऊपर हैरान हूं कि इन्होंने कोई इन्वेस्टिगेशन ही नहीं की, किसी ने कोई आगे प्रोब ही नहीं किया। नहीं, उन्होंने किया। उन्होंने अब कहा कि आइंदा कोई और मुल्क पाकिस्तान से डर रहा है, वो साइफर नहीं भेज रहा। ये इतना तो किया ना खान साहब उन्होंने इसके बाद। अच्छा देखिए मैं आपको बताऊं, किसी कौम में, मैं छोटी छोटी मुल्कों की, हम तो हैं 22 करोड़, मैं जानता हूं 50-50 लाख के न्यूजीलैंड, ये छोटे छोटे मुल्क, किसी की मालदीव से जुर्रत नहीं करते, किसी की जुर्रत ना हो कि आप वहां उनके एम्बेसडर कहे जो अपने प्राइम मिनिस्टर को हटा दो। और यहाँ बेशर्मियों को देखें, कहते जी ऐसे साइफर आते रहते हैं। असल में इनमें गैरत नहीं है। देखिए कौमें उठती हैं गैरत पे, कौमें स्टैंड लेती हैं, कौम बनती गैरत पे है, कौमी गैरत होती है। हमारा तो नारा ये ला इलाहा इल्लल्लाह कि अल्लाह तेरे सिवा नहीं किसी के सामने झुकेंगे, वही हमें गैरत दे देती है। लेकिन बदकिस्मती है, जो करप्ट लोग हैं इनका खुदा पैसा है, और पैसा पड़ा हुआ है बाहर, और ये उनके पैर में गिर जाते हैं, और ये अपनी, क्योंकि इनको शर्म नहीं आती है, सारे मुल्क को जलील करते हैं।